तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद पाकिस्तान का जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबरा इमरान खान तौहीन अदालत के केस में उनका जमा करवाया गया दूसरा जवाब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया। और सिर्फ यही नहीं, जो 3.5 घंटे की कार्रवाई चली और बड़ी एक्सटेंसिव, बड़ी इन डिटेल जो कार्रवाई चली, उसका लुब्बे लुबाब, उसका क्रक्स ये निकला कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान का जवाब मुस्तरद करने के बाद 22 सितंबर की तारीख दे दी है कि इमरान खान पे फर्द जुर्म आयद की जाएगी। अब ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। क्या इमरान खान नाअहल होने जा रहे हैं? क्या वो नाअहल हो सकते हैं? फर्द जुर्म के लिए 22 सितंबर तक का वक्त दिया गया है, तकरीबन 2 हफ्ते का वक्त है। क्या ये 2 हफ्ते इमरान खान के लिए एक और मोहलत है? क्या इन 2 हफ्तों के दौरान इमरान खान माफी मांग सकते हैं और क्या उनको माफी मिल सकती है? क्या तौहीन अदालत के तहत नाअहली की तलवार, सजा की तलवार जो इमरान खान के सर पे लटक रही है वो टल सकती है? ये बड़ा अहम सवाल है। और फर्द जुर्म के बाद आगे क्या होगा? क्या इमरान खान के लिए नाअहली होगी, कोई और सजा होगी, गिरफ्तारी होगी? हो क्या सकता है? अब इमरान खान का अपना सियासी मुस्तकबिल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा? ये बड़े अहम सवाल है। इसके अलावा आज एक बड़े इंपॉर्टेंट रिमार्क्स आए अदालत की तरफ से बिल्कुल इनिशियल प्रोसीडिंग्स के स्टार्ट में, जब अदालत ने कहा कि ये क्रिमिनल तौहीन का मामला है, ये जुडिशल तौहीन का मामला नहीं है। सो डिफरेंस क्या है क्रिमिनल तौहीन के दरमियान और जुडिशल तौहीन के दरमियान, इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। और क्या इमरान खान ने या उनके वकला ने लाइट लिया, हल्का लिया, इस मामले को उतना संजीदा नहीं लिया, गैर संजीदगी से लिया तौहीन अदालत के इस मामले को, बावजूद इसके कि अदालत ने 2 बार की मोहलत दी लेकिन गैर मशरूत माफी शामिल नहीं की गई। तो क्या मकसद था? क्या इमरान खान या उनके वकील जहनी तौर पर तैयार थे कि उनको नाअहल करवा ही दिया जाएगा और उसके लिए एक लूप होल छोड़ा गया? या इमरान खान के वकला की गलती है कि वो अदालत का माइंड नहीं समझ सके, वो इस सारे मामले की सीरियसनेस, इसकी संजीदगी, इसकी ग्रेविटी को नहीं समझ सके? सो ये वो अहम सवालात हैं। और अब आगे क्या होगा? एक तो ये सवाल, प्लस इलेक्शन कमीशन ने अब से थोड़ी देर पहले मुल्क भर में जो ज़िमनी इलेक्शन होने थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीटें इस्तीफों के नतीजे में खाली हुई हैं वो मुलतवी कर दिए हैं। और इलेक्शन कमीशन ने जो बुनियाद बनाई है वो सैलाब को। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि कुछ 4 या 5 सीटें ऐसी हैं जो कि उन इलाकों में है कि जहाँ पर तो सैलाब आया ही नहीं है, जिनमें से एक मुल्तान है जहाँ पर अभी कुछ देर पहले इमरान खान साहब जलसा भी कर रहे थे। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि मुखालिफिन इमरान खान की मकबूलियत से खौफज़दा होकर भाग गए हैं। लेकिन मुखालिफिन की अगर बात की जाए तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने अब से थोड़ी देर पहले उन्होंने शदीद मुखालफत की है ज़िमनी इलेक्शन के मुलतवी किए जाने की। और उन्होंने कहा कि हम तो पीपल्स पार्टी तो पूरी तरह से तैयार थी और ये ज़िमनी इलेक्शन मुलतवी नहीं होने चाहिए। तो क्या नून लीग इमरान खान के मुकाबले के लिए तैयार नहीं थी? इस पर भी जानने की कोशिश करेंगे कि असल कहानी है क्या। सो इन सब सवालात का जवाब लेने के लिए प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ आज बड़े ज़बरदस्त जर्नलिस्टिक एंड लीगल माइंड्स मौजूद हैं जिनसे तौहीन अदालत के मामले पे भी और इलेक्शन कमीशन वाले मामले पे भी और आइंदा के मंजरनामे पर भी जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी नज़र आगे होता क्या देख रही है। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं यासीन आज़ाद साहब, मुल्क के मशहूर व मारूफ इंतहाई मोतबर और मुस्तनिद माहिर कानून हैं, साबिक सदर रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं आमिर खौरी साहब, सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार, हम न्यूज़ पे अपना प्रोग्राम करते हैं, बड़ा ज़बरदस्त। समर अब्बास साहब वो ज्वाइन कर रहे हैं और मेरे साथ हैं आरिफ चौधरी साहब, मुल्क का एक और मशहूर मारूफ बड़ा ज़बरदस्त नाम है कानून के हवाले से। यासीन आज़ाद साहब, सबसे पहला सवाल मैं आपसे करना चाहूँगी, जो इस वक्त फर्द जुर्म इमरान खान पे आयद होने जा रही है 22 सितंबर की, क्या इसको एक और मोहलत समझा जाए अदालत की तरफ से इमरान खान के लिए? क्या इन द मीन टाइम जो 2 हफ्ते का तकरीबन वक्त बनता है, इमरान खान माफ़ी मांग सकते हैं? क्या उनको माफ़ी मिल सकती है या जब फर्द जुर्म लगना अनाउंस हो जाए उसके बाद कोई माफ़ी नहीं हो सकती? देखें, इससे पहले आपके प्रोग्राम में मैंने ये बात वाज़ेह तौर पे कही थी कि इमरान खान साहब के पास सबसे पहला दिन जो था
वो सबसे आसान था कि अपने आप को अदलिया की मर्जी पे छोड़ देते ठीक और माफ़ी मांग कर अपने ला लेते तो ज़्यादा बेहतर था। ठीक अब सूरत हाल तब्दील हो गई। आपने देखा होगा कि बड़े सीनियर एडवोकेट को अदालत ने अपने मामनत के लिए बुलाया, उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया, लेकिन उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी आज मुझे वन साइडेड लग रहा था, इसलिए कि जो सीनियर वकीलों को मामनत के लिए बुलाया गया था उनको क्लियर अल्फाजों में ये बता देना चाहिए था। इमरान खान साहब को पहले दिन जब वो अदालत के सामने लार्जर बेंच के सामने पेश हुए तो माफ़ी मांगने का वो सुनहरी मौका था जो उन्होंने खुद ज़ाया कर। ठीक आज की भी जो सूरत हाल है वो बड़ी अजीब से थी। वो लास्ट मोमेंट तक अदलिया से माफ़ी मांगने के लिए तैयार नहीं थे और लार्जर बेंच के 500 के 5 जज साहिबान का पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि शायद मामले की नज़ाकत को इमरान खान साहब समझने के लिए तैयार ही नहीं। मैं तो शुरू से एक बात कहता हूँ कि इमरान खान साहब अपनी अना की जंग लड़ते हैं और लीगल टीम आज उनकी मुझे किसी हद तक बेबस नजर आई। उन्होंने इस बात की कोशिश की कि ये मामला किसी तरह फाइनल स्टेज की तरफ चला जाए, लेकिन वो जो दूसरा जवाब उन्होंने दाखिल किया था वो भी जो है ना तरीकाकार जो अपनाया गया था वो समझ से बाहर था। अब यासीन साहब अब यहाँ से लेके जो आगे 2 हफ्ते हैं इसके दरमियान क्या इमरान खान माफी मांग सकते हैं और क्या माफी मिल सकती है या नहीं, या माफी का दरवाजा आज बंद हो गया आज कार्रवाई के अख्ताम तक? देखिए मेरे हिसाब से जब चार्ज फ्रेमिंग की तरफ कोर्ट चला गया और कोर्ट इस नतीजे पे पहुंचा कि माफी कोई गुंजाइश नहीं, तब भी 22 तारीख को चार्ज के लिए ये केस रखा गया है। अच्छा ठीक। अब अगर वो किसी किस्म की मामनत के या किसी किस्म की उम्मीद लगा के बैठे हैं तो मैं आज भी ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब शायद अब माफी मांगने के लिए ज़हनी तौर पे तैयार नहीं है। अच्छा ठीक। माफी मांगने के बाद ये कोर्ट की मर्जी पे आ जाता है कि वो किसी को माफ करते या नहीं करते, लेकिन मेरे हिसाब से वो स्टेज निकल गई है। अब उनके लिए अगर वो माफी भी मांगते हैं तो शायद उनको माफी कोर्ट नहीं देगा, क्योंकि क्लियर कट कोर्ट इस नतीजे कोर्ट इस नतीजे पे पहुंचे कि अब चार्ज फ्रेम करके इस केस को प्रोसीड करना चाहिए और 22 तारीख तक का जो मौका है वो चार्ज फ्रेमिंग के लिए कोर्ट ने टाइम दिया है, किसी और मकसद के लिए नहीं दिया। वो चार्ज फ्रेम करेगा और इस केस की प्रोसीडिंग होगी। ठीक है मेरे नजदीक अब इमरान खान साहब बंद गली की तरफ है। ठीक है यासीन साहब आपके पास दोबारा भी आती हूँ। आमिर खौरी साहब, आप किस तरह देखते हैं आज की सारी प्रोसीडिंग को और यहाँ से क्या आगे इमरान खान के लिए कोई टर्निंग पॉइंट हो सकता है? टर्निंग पॉइंट इन द सेंस कोई यू टर्न हो सकता है उनके लिए कि माफी मांग लें और मामलात खतरनाक मोड़ से निकल के वापस उनकी सहूलत की तरफ आ जाए? आमिर खौरी साहब, क्या आप सुन रहे हैं मुझे? आमिर खौरी साहब का स्काइप जो है वो इसका हॉल्ट हो गया। समर अब्बास साहब, यही सवाल आपसे। जी बिल्कुल, देखें पहला मौका जब खान साहब को दिया गया वो था उनसे जवाब मांगा गया शो कॉज पे, खान साहब ने उस पर नहीं मांगी माफी बल्कि अल्फाज वापस लेने की बात की। फिर दूसरा मौका दिया गया कि भाई ये जवाब आपका गैर तसली बख्शा, फिर से आप जाएं जाके तलाल चौधरी, निहाल हाशमी और दनियाल अजीज के फैसलों को पढ़ें, उसकी रोशनी में आप अपना जवाब तैयार करें। वो बड़ा क्लियर एक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इशारा दे दिया गया था कि भाई आप किस डायरेक्शन पे, किस लाइन पे आपने जाना है। तो माफी का एक क्लियर इशारा था। खान साहब ने फिर भी माफी नहीं मांगी। जो जवाब उनकी तरफ से कल दाखिल कराया गया था, अफसोस का इजहार तो किया था ना, उसमें शॉर्ट ऑफ माफी सब कुछ था। अच्छा, शॉर्ट ऑफ माफी सब कुछ था उसमें। तो माफी भी मांग लेते, सारा कुछ आपने कर लिया। लेकिन मेरे से अब वो हेड ऑन बिल्कुल जो है ना वो नहीं माफी की तरफ आ रहे। एक मौका जरूर है, जो आप आगे की बात कर रही है ना 14 दिन की, कानूनी जो मैंने पढ़ा उनके पास अभी भी चांस है कि वो अगर माफी मांग कर खुद को अदालत के रहमो करम पर छोड़ दें तो फिर शायद उनके साथ नरमी बरती जाए। चूंकि जो जिस अतर में नल्ला साहब हैं और बाबर सत्तार साहब हैं, ये तौहीन अदालत के कानून के इतलाक के इतने ज्यादा हक में नहीं है। तो इसीलिए उन्होंने, आपने देखा कि 2 प्रोसीडिंग्स हुई, उन्होंने बहुत ज्यादा तहम्मुल का मुजाहिरा किया। लेकिन जस्टिस अतर बिन साहब ने आज कहा कि हम पाबंद हो गए हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने हमारे सामने प्रेसिडेंट्स सेट कर दिए हैं, जिसमें गिलानी साहब का केस टाइम दिया खान साहब को कि शायद माफी मांग लें। माफी मांग लेते तो फिर शायद प्रोसीडिंग क्लोज हो जाती। आज माफी नहीं मांगी खान साहब की तरफ से। अभी भी खान साहब आपको लगता है माफी नहीं मांगेंगे? इन 2 हफ्तों को भी एक तरह से यूटिलाइज नहीं करेंगे? देखिए, आज अगर मांग लेते तो शायद चांस था कि बच जाएं नाअहली से।
اب آگے جو بات یاسین آزاد صاحب نے کی، میں ان کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ اب خان صاحب کو شک رہے گا کہ معافی مانگنے کے بعد بھی اگر نااہلی ہوتی ہے تو پھر وہ سیاسی فائدہ بھی نہیں اٹھا پائیں گے پبلک کی نظروں میں، چونکہ بڑے پاپولر ہے اس وقت خان صاحب بہت زیادہ، تو پاپولیرٹی کے چکر میں شاید وہ معافی نہیں مانگنا چاہ رہے، تو معافی مانگ کے بھی اگر نااہلی ہو گئی تو پھر وہ میرے سے زیادہ ڈیمیجنگ ہوگا۔ کے نوشن پر بھی ہم ذرا ساری گیم ہے خان صاحب، اسی لیے وہ مانگ نہیں رہے معافی، کہ میں بہت پاپولر ہوں، عمران خان صاحب میں بہت پاپولر ہوں، میں معافی نہیں مانگوں گا، کسی کے سامنے جا کے جھکوں گا نہیں، وہ پبلک پریشر ہے۔ پھر پی ٹی آئی کے اندر بھی آپ کو پتا 2 گروپس ہیں، ایک ہاکس کا گروپ ہے، ایک وہاں پہ تھوڑے معتدل ذرا سوچ رکھنے والے لوگ ہیں، جن میں شاہ محمود قریشی ہو گئے، اسد عمر ہو گئے، یہ ذرا خان صاحب کو معتدل رائے دیتے ہیں، بیلنس رائے دیتے ہیں۔ دوسری طرف فواد چودھری ہو گئے، شیری مزاری ہو گئی، لڑ جاؤ پڑ جاؤ، آپ بہت پاپولر ہیں، آپ کو تو کوئی نائل کر ہی نہیں سکتا، کسی کی ضرورت نہیں اتنی، تو وہ صاحب نے تو کہہ دیا کہ جسٹس صاحب کو معافی مانگنی چاہیے، بند گلی میں دھکیل دیا۔ مجھے لگتا نہیں ہے چانس ریکور ہونے کا۔ بند گلی یہاں سے آگے کیا ہوگا، یہ آپ نے بھی کہا، یاسین آزاد صاحب نے بھی یہ لفظ استعمال کیا کہ بند گلی یہاں سے آگے کیا ہوگا۔ عامر غوری صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی مجھے آپ کی آواز۔ اچھا، میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں آپ کا انالیسس کیا کہتا ہے آج کی ساری کاروائی کے دوران، اور کیا یہاں سے آگے عمران خان صاحب کے لیے کوئی سہولت نکل سکتی ہے بٹوین دس فورتھ نائٹ، بٹوین دیز 14 days 2 weeks، کوئی یو ٹرن آ سکتا ہے خان صاحب کے حق میں کہ وہ خطرناک موڑ سے مڑ کے سہولت کے موڑ پہ آ جائیں، کوئی معافی مانگ لیں، کوئی معافی مل جائے؟ آپ کو لگتا ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہاں سے پوائنٹ آف نو ریٹرن ہے، پوائنٹ آف نو یو ٹرن؟ دیکھیں، قانونی بات تو یاسین صاحب نے کہہ دی تھی، لیکن اس میں صرف اتنا ایڈ کروں گا کہ جس کیس کا حوالہ دیا گیا، ویسے 3-4 کیسز جو تھے سارے کے سارے کیس کے اندر ڈسکس ہوتے رہے، لیکن جو مسرور حسن والا کیس تھا، مسرور حسن کا ارشد کاوش جی کے بارے میں، اس میں جو 4 بیسک رولز لے ڈاؤن کیے گئے تھے، عمران خان صاحب جو ہیں وہ 4 رولز کے وائلیٹر ہیں، مطلب آن دا فیس آف اٹ۔ یعنی انہوں نے کہا تھا کہ جو اپالوجی ہے وہ ایک تو فوری طور پہ آ جانی چاہیے، وہ نہیں آئی، اس کے اندر ان کو ٹائم دیا گیا، پھر ٹائم دیا گیا۔ دوسری تھی کہ اپالوجی جو ہے وہ انکنڈیشنل ہو، وہ بھی نہیں ہے، کورٹ بھی یہ کہہ رہی ہے آج کہ وہ کنٹیمنر جو ہے، وہ جو اس کی اللیجڈ اس پہ جو الزام لگ رہا ہے اس سے اپنے آپ کو دور کرنا نہیں چاہ رہے، لگتا ہے اس طرح۔ کورٹ نے کہا کہ انسیٹسفیکٹری ہے جواب، اور اس طرح لگتا ہے کہ جو مبینہ غلطی کی ہے اس کنٹیمنر نے، وہ اس کو پرج کرنا نہیں چاہ رہا، آپ کو علیحدہ کرنا نہیں چاہ رہا، وہ اس کے اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ تیسری چیز انہوں نے کہا کہ کنٹیمنر جو ہے وہ اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتا ہوا نظر نہ آئے۔ اس کے اندر پھر عدالت نے کہا کہ اس طرح لگتا ہے کہ خان صاحب جو ہے ان کے جواب میں جسٹیفائی کیا جا رہا ہے کہ ہو گئی غلطی، یہ ہے وہ ہے، لیکن انکنڈیشنل اپالوجی ٹینڈر نہیں کر رہے۔ اور تیسری چیز جو ہے وہ جو کہ فوری طور پہ کھلے دل سے یہ بات جو ہے وہ مانے، عمران خان صاحب ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو جو آپ کا سوال یہ ہے کہ اگر فرض کیا خان صاحب نے ان کے جو بیانات دیکھیں کہ اگر میں جیل گیا تو میں اور خطرناک ہو جاؤں گا، اگر مجھے ختم کرنے کی کوشش کی تو میں خطرناک ہو جاؤں گا، اگر میرے ساتھ یہ کیا گیا تو خطرناک ہو، وہ کیا گیا تو خطرناک ہو جاؤں گا، اس کا مطلب ہے کہ ہی از ناؤ مینٹلی ریڈی اور فار کنفرنٹیشن۔ اور غریدہ جو ہمیں بات چیت بنی گالا کے اندر سے بیٹھے ہوئے بعض ایسے لوگ جن کے دفاتر باقاعدہ بنی گالا میں ہیں، وہ ہمیں مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب اور جو پارٹی کی لیڈرشپ ہے وہ ان تمام معاملات پہ ایک پیج پہ نہیں ہے، وہ خان صاحب کو مشورہ دے رہے ہیں۔ سمر عباس صاحب بھی یہی بات بتا رہے تھے کہ تھوڑا سا سٹیپ بیک، لیکن خان صاحب جو ہے وہ ان کو باتیں لگاتے ہیں، کسی کو بزدل کہتے ہیں، کسی کو کہتے ہیں وہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے، تم لڑنا نہیں جانتے۔ تو یہ عامر غوری صاحب یہ عمران خان صاحب اوور کانفیڈنٹ ہیں یا واقعی ان کی پاپولیرٹی اتنی زیادہ پیک پہ ہے کہ انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے؟ ریدہ سیاستدان جو ہے اس کو کبھی بھی اوور کانفیڈنٹ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر فرض کیا 2018 کو دیکھا جائے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی اسٹرینتھ پہ جیت کے آئے تھے، ان کو یہ جیت دی نہیں گئی تھی، تو میرا خیال ہے کہ وہ ان کی تھوڑی سی غلطی ہوگی۔ اور پھر فرض کیا اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جلسے جلوس ہیں جس میں ہر نہیں، اب تو عامر غوری صاحب 2018 والی بات پرانی ہو گئی، اب تو جو ایکولیبریم بنی ہوئی ہے، پولیٹیکل ایکولیبریم، وہ تو پوسٹ 10 اپریل 2022 بنی ہوئی ہے۔ میں وہی کہہ رہا ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے 17 جولائی کی بات جو ہے وہ اپنے ذہن ایگزاسٹ نہیں ہوئے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید باقی جو پاپولیرٹی ہے ان کی یہ ریئل ہے، حالانکہ ان کی جو ٹاپ ٹیم تھی وہ بہت پہلے ٹوٹ چکی تھی، جو دوسری ٹیم ہے وہ ان کے ساتھ پوری طرح کھڑی نہیں ہے۔ عمران خان سے اگر یہ چیزیں جو ہیں وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو میرا خیال ہے کہ اس غلطی کو جو ہے وہ خود بھگتیں گے۔ ٹھیک ہے جی، جو بات کی نا اوور کانفیڈنس کی عامر غوری صاحب نے، اوور کانفیڈنس سیاست میں آپ کو کبھی کبھار مروا دیتا ہے، اور خان صاحب بھی اسی ٹریک پہ جا رہے ہیں۔ 17 جولائی کا جو الیکشن تھا اس کے بعد خان صاحب زیادہ اوور کانفیڈنٹ ہو گئے، اس سے پہلے وہ صرف الیکشن مانگ رہے تھے، مجھے صرف الیکشن چاہیے، مجھے تاریخ چاہیے الیکشن کی۔
उस ज़िमनी इलेक्शन में कामयाबी के बाद खान साहब इतने ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गए कि उन्होंने कहा कि अब सियासत की, पाकिस्तानी सियासत की टर्म्स अब मैं डिक्टेट कराऊंगा। उन्होंने कहा मुझे इलेक्शन भी चाहिए, मुझे इलेक्शन कमिश्नर भी नया चाहिए। फिर वो साथ उन्होंने ऐड करी मुझे नया इलेक्शन कमीशन चाहिए, सारा कुछ चेंज करके फिर मैंने इलेक्शन की तरफ जाना है। उन्हें लग रहा था कि ड्राइविंग सीट पे मुकम्मल मैं आ गया हूं, मैं टर्म्स डिक्टेट करूंगा पाकिस्तानी सियासत की। तो वो कह रहे हैं कि आर्मी चीफ भी मुझे अपनी मर्जी का चाहिए में आके बंदा मार खा जाता है। अच्छा। बड़े बड़ों ने मार खाई है, तो खान साहब को भी अभी ओवर कॉन्फिडेंस ही मरवा रहा है। और इस वक्त तो सूरत हाल है कि पहले होता ना इमरान खान वर्सेस ऑल, तो इस वक्त सूरत हाल है कि इमरान खान वर्सेस इमरान खान चल रहा है मामला पीटीआई के अंदर। और उसमें से विनर कौन होगा, इमरान खान ही होगा या लूजर भी इमरान खान ही होगा? इमरान खान वर्सेस इमरान खान में दोनों में इमरान खान नहीं लूजर होना है। अच्छा आरिफ चौधरी साहब आप विनर ऑल होंगे। अच्छा ओके इंटरेस्टिंग भाई, इस पे कंटिन्यू करेंगे डिबेट। आरिफ चौधरी साहब आपको आवाज आ रही है मेरी? जी बिल्कुल आ रही है। अच्छा आरिफ साहब आप किस तरह देख रहे हैं आज की प्रोसीडिंग्स के हवाले से, और आप क्या समझते हैं कि अभी भी इमरान खान के पास कोई लास्ट चांस मौजूद है? यासीन आजाद साहब का तो मौक़िफ़ है कि आज अदालती कार्रवाई के इख्तिताम तक माफी मांग सकते थे, अब शायद आगे ऐसा पॉसिबल ना हो माफी मिलना। आपके नजदीक सूरत हाल क्या हो सकती है कि अभी भी इमरान खान को माफी मिल सकती है, और फर्द जुर्म आयद होने के बाद मैक्सिमम सजा पेनल्टी क्या हो सकती है? जरीदा मुझे इस सारे मामले को किसी और अंदाज से देखना है, और वो ये है कि सबसे पहले तो ये देखना चाहिए कि किस मामले पे ये तौहीन अदालत की कार्रवाई हो रही है। बुनियादी तौर पर ये मामला ऐसा है कि एक खातून जज जो है उन्होंने जुडिशल रिमांड पहले दिया और उसके बाद फिजिकल रिमांड दे दिया। उस पे जब खान साहब को पता चला तो खान साहब ने अपनी तकरीर में, अपनी गुफ्तगू में इस तरह की बात की कि जिसमें उन्होंने कहा कि जी हम उनका पीछा करेंगे और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। अब कानूनी कार्रवाई करना कोई जुर्म नहीं है। हाँ अलबत्ता पब्लिकली उनका नाम लेकर ये बात इस अंदाज में करना जो है ये काफी ज्यादा इंटीमिडेट करने वाली और तौहीन अमेज बात ये बनती है कि आप अदालत को स्कैंडलाइज कर रहे हैं। जहाँ तक अदालत का फैसला है वो यूनिक है, इस तरह कभी पहले हुआ नहीं है कि आप जुडिशल रिमांड पे किसी को भेजें और उसके बाद फिजिकल रिमांड दोबारा दे दें। लेकिन इसके बावजूद मेरा मौका हमेशा ये रहा है कि अदालतें जो है वो अपने फैसलों के इस से उनके ऊपर इस तरह की कोई जबरन नहीं बचाई जा सकती और उन्हें फैसला नहीं जा सकता। वो फैसले करके आप किसी अदालत के पास जाकर उसको सेटिस्फाइड करवा दें। जहाँ तक ताल्लुक है खान साहब के साथ इस हुदूद का और जिस तरह उन्हें तलब किया गया, मैं ये समझता हूँ कि जहाँ तक अदालत का ये मकसद था कि वो अपनी मातहत अदलिया का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहते थे, करना चाहते हैं कि लोग जो है वो इस हद तक आगे ना आ जाए कि मातहत अदालतों को इंटिमिडेट करना शुरू कर दें और उन्हें पब्लिकली क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिए। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये कदम तो उनका अच्छा कदम था। लेकिन आगे बात यह है कि जब उन्होंने कहा तो मैं ये समझता हूँ कि इससे ज्यादा और कहाँ तक कोई शख्स जाएगा। जब उन्होंने ये कह दिया कि मैं शर्मसार हूँ, शर्मिंदा हूँ, ऐसे अल्फाज समर अब्बास साहब कह रहे हैं कि शॉर्ट ऑफ माफी सब कुछ बोल दिया, ये नहीं लिखा कि आई अपोलोजाइज, मैं माफी मांगता हूँ। जरूरी नहीं होता, मैं आपसे अर्ज कर देता हूँ। ये जो आप इन जजमेंट का हवाला दे रहे हैं, ये सारे दे रहे हैं, तो उन जजमेंट में लोगों ने अनकंडीशनल माफी मांगी, लेकिन इसके बावजूद अदालत ने उन्हें सजा दी। अब एक उनके लिए ये मामला मैं समझता हूँ कि इस लिहाज से भी काफी मुश्किल है कि एक शख्स पहली बात तो यह कि सारी इस बात का एतराफ करे कि उन्होंने डिलिबरेटली ऐसा किया है, तो यानी उन्हें मालूम था कि मैं जो कर रहा हूँ वो गलत है। लेकिन एक शख्स अगर आपके सामने आकर अदालत के सामने ये सारी बात कह देता है कि मैं गलती पे था, मुझे नहीं मालूम था, और जहाँ तक उस खातून जज का ताल्लुक है मैं उनके सामने भी पेश होकर ये अपनी नदामत का इजहार करने के लिए तैयार हूँ और मैं नदामत यहाँ भी कहता हूँ, तो आपने जरूर उसे ग्रिल करना है और पता तक लेके जाना है कि जनाब नहीं। अच्छा आप कह रहे हैं कि अगर आई अपोलोजाइज, मैं माफी मांगता हूं, खुद को अदालत के रहमो करम पे छोड़ता हूं, ये अल्फाज एज इट इज लिखे ना भी हों तो भी माफी नामा ही था इमरान खान का आज। इसे माफी नामा ही कहना चाहिए। उसकी वजह ये कि सारा मसले का हेर फेर है, अदरवाइज ये है कि इसके इम्पैक्ट उनके तस्दीक का इम्पैक्ट ठीक है तो पूरी दुनिया में ये महसूस है। अगर आप इम्पैक्ट इसका ये जाएगा कि ये उन्होंने अपनी गलती। ठीक है आरिफ साहब, आपने बड़े अच्छी तरह एक्सप्लेन कर दिया। समर अब्बास साहब का भी यही सवाल है कि फिर जजेस ने इस जवाब को गैर तसल्ली बख्श क्यों करार दे दिया, और उसी के साथ कि क्या आप समझते हैं कि अब इसके बाद भी कोई माफी मिल सकती है जो 2 हफ्ते बीच में रह गए हैं? जजेस की मर्जी है, क्योंकि मैं इस मामले में मेरा एक नुक्ता नजर है
وہ یہ ہے کہ اس وقت جو آپ پاپولرٹی کی بات کرتے ہیں، میں ساری دنیا آپ جانتی ہے، میں ان دنوں میں امریکہ اور برطانیہ میں عارف صاحب آپ کے لائن کنیکٹیویٹی میں کچھ پرابلم ہے، بہت زیادہ وہاں پہ شور آ رہا ہے. ایک بریک کا وقت بھی ہو گیا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. واپس آتے ہیں سمر عباس صاحب، یاسین آزاد صاحب، عامر خوری صاحب، عارف چودھری صاحب، اور بریک سے جب واپس آئیں گے تو شاہ خاور صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں آج موجود ہے یاسین آزاد صاحب، عامر خوری صاحب، سمر عباس صاحب، اور ابھی جوائن کر چکے ہیں شاہ خاور صاحب. ملک کے مشہور و معروف ماہر قانون ہیں، سابق اٹارنی جنرل رہ چکے ہیں. السلام علیکم شاہ خاور صاحب. وعلیکم السلام. یہ فرمائیے گا، رہنمائی فرما دیجیے گا کہ آج کی پروسیڈنگز کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں، اور اب فرد جرم 22 ستمبر کو عمران خان پہ عائد ہونے جا رہی ہے. کیا اس دوران بھی کوئی معافی کی مہلت ہے؟ کیا عمران خان معافی مانگ سکتے ہیں؟ کیا ان کو معافی مل سکتی ہے؟ عدالت معافی کنسیڈر کر سکتی ہے؟ یا فرد جرم کا عائد ہونا سنائے جانے کے ساتھ ہی کہ جی آپ کو اس تاریخ پہ عائد کی جائے گی، اس کے بعد معافی کے دروازے بند ہو جاتے ہیں؟ پلس فرد جرم کے بعد میکسیمم سزا کیا ہو سکتی ہے اس کیس میں؟ جی دیکھیں، یہ جو آج فرد جرم کا انہوں نے فیصلہ کیا اور ان کا جو شو کاز نوٹس کا جواب تھا اس پہ عدم اطمینان کا اظہار کیا، جی تو یہ تو بالکل ہمیں اس کا اندازہ تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا جب پہلی سماعت تھی جس میں 5 رکنی بینچ نے، یا اس سے پہلے بھی 3 رکنی بینچ نے شو کاز نوٹس دیا تھا، پھر اس کے بعد 5 رکنی بینچ بن گیا جس کی سربراہی چیف جسٹس اطہر من اللہ کر رہے تھے. تو انہوں نے پچھلی جو ہیئرنگ تھی اس پہ ان کا جو شو کاز نوٹس کا جواب تھا اس کو تو بالکل انہوں نے اس کو تو ایکسپٹ نہیں کیا، اور انہوں نے بلکہ ان کو ایک اور موقع دیا. اور اس موقع دینے کے ساتھ ساتھ انہوں نے 3 عدالتی فیصلے سپریم کورٹ کے ان کا بھی حوالہ دیا کہ آپ ان کو دیکھیں. تو وہ ان کو ایک قسم کی ایک اپرچونٹی دی گئی کہ آپ اپنے اس کو درست کر لیں اپنے شو کاز نوٹس کے جواب میں، اور اس میں آپ جو ہے وہ انکنڈیشنل انکوالیفائڈ اپالوجی کریں. تو لیکن وہ جب جواب سامنے آیا ہم نے دیکھا تو اس میں چونکہ معذرت تو ضرور شامل تھی اور اس میں ندامت کا بھی ذکر تھا، لیکن اس میں غیر مشروط معافی نہیں تھی. اور دوسرا یہ تھا کہ ان کے خلاف جو الیگیشن یا جن بنیادوں پہ شو کاز نوٹس ایشو ہوا تھا ان کو انہوں نے کنفرنٹ کرنے کی کوشش کی، اس کا انہوں نے دفاع کیا، بلکہ اس پہ توجیہ دینے کی کوشش کی اور جسٹیفیکیشن دی. تو اس میں پھر ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ عدالت شاید اس سے اطمینان جو ہے وہ اس کو نہ ہو. تو آپ کو شاہ خاور صاحب، آپ بھی ماشاءاللہ بہت بڑے وکیل ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے کئی کیسز کی آپ بھی وکالت کرتے رہے ہیں، کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس اسپیسیفک کیس میں پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کے جو وکلا ہیں وہ معاملے کی نزاکت کو، سنجیدگی کو سمجھ نہیں سکے؟ میرا خیال ہے کہ وکلا تو اس کی سنجیدگی کو سمجھ رہے تھے، اور چونکہ حامد خان جو ہے وہ تو بڑے ایک منجے ہوئے وکیل ہیں، ان کو پتا ہے کہ اس طرح کی جو کرمنل کنٹمپٹ ہوتی ہے جس میں ججز کو جو ہے وہ ان کو ریڈیکیول کیا جاتا ہے یا ان کو بدنام کیا جاتا ہے یا اسکینڈلائز کیا جاتا ہے، تو ان کی تو اس کا دفاع تو ایک ہی ہوتا ہے، وہ پہلی فرصت میں پہلی موقع پہ ہی وہ غیر مشروط معافی ہوتی ہے اور اس کو کنٹیسٹ نہ کرنا. تو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان از خود معافی نہیں مانگنا چاہتے ہوں گے؟ میرا خیال ہے کہ ان کا جو مزاج ہے یا ان کا جو ایک سوچنے کا انداز ہے اس میں شاید وہ یہ سمجھتے ہوں کہ میں اگر معافی کا لفظ استعمال کروں گا وہ بھی غیر مشروط، اور اپنے آپ کو عدالت کی جو ہے رحم و کرم پر یا ڈسپوزل پر جو الفاظ استعمال کروں گا وہ شاید ان کی طبیعت سے مطابقت نہیں رکھتے. تو اس لیے وکلا کے انسسٹ کرنے کے باوجود بھی انہوں نے مناسب یہ سمجھا کہ تو یہ فرمائیے کہ لیگلی صرف قانونی اعتبار سے کیا ابھی بھی معافی کا دروازہ کھلا ہے یا بند ہو چکا؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ توہین عدالت کے جو کیسز ہیں اس میں معافی کا دروازہ کبھی بھی بند نہیں ہوتا. اچھا، وہ کہ ان کو ایک موقع دیا گیا، لیکن وہ ابھی بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 22 سپٹمبر سے پہلے اگر پھر وہ ایک اس طرح کا انکنڈیشنل وہ کریں اور کہیں کہ جی آپ فرد جرم عائد نہ کریں، ہم جو ہے وہ ایک انکنڈیشنل اور انکوالیفائڈ اپالوجی دیتے ہیں، اپنے آپ کو سرنڈر کرتے تو اس کو بھی کنسیڈر کیا جا سکتا ہے. لیکن ایک دفعہ فرد جرم عائد ہو جائے اس کے بعد اگر وہ جتنی تاخیر سے جو انکنڈیشنل اپالوجی ہوگی تو وہ اس کا اثر جو ہے اتنا نہیں رہے گا
हाँ। और ये जो 3 जजमेंट्स जिनका हवाला दिया था जी 5 रुकनी बेंच ने, उसमें एक तलाल चौधरी साहब का केस था, एक निहाल हाशमी साहब का था और जी। एक दानियाल इनका, अजीज का। दानियाल अजीज का। उसमें भी ऐसे ही हुआ था ठीक कि शुरू में उन्होंने अपने मौक़िफ़ का दिफा किया, उसको जस्टिफाई करने की कोशिश की, हिमायत हो गई ठीक। और उसका ट्रायल जब शुरू हो ठीक। गया तो उन्होंने ठीक। बड़ी ताखीर के बाद अनकंडीशनल अनक्वालिफाइड अपॉलॉजी की और अपने आप को सरेंडर कर दिया बिफोर दी मर्सी ऑफ द कोर्ट। लेकिन उन जजमेंट्स में ये लिखा हुआ है कि जो क्रिमिनल कंटेम्प्ट है उसमें अगर शुरू में माफी ना मांगी जाए और उसमें कंटेस्ट करने के बाद अगर सिर्फ इसलिए माफी मांगी जाए कि उनकी जान खलासी हो जाए तो उनको नहीं समझा जाएगा कि वो दिल से या अपने रवैये से या अपने कंडक्ट से ठीक। नादिम है। तो लिहाजा वो माफी के बावजूद भी उन्होंने सजाएं दी और निहाल तो हाशमी साहब ये को फरमाइए एक शाह महीने खबर के बाद साहब के क्रिमिनल कंटेम्प्ट में मैक्सिमम पेनल्टी क्या हो सकती है फिर? मैक्सिमम पेनल्टी तो जी देखिए उसकी कोई भी कंटेम्प्ट है, चाहे वो क्रिमिनल है, सिविल है या जुडिशल है, तो उसकी सजा ज्यादा से ज्यादा 6 माह कैद है और उसमें शायद 1-2 लाख रुपए जुर्माना है। लेकिन उसका जो उसके फॉल आउट्स हैं वो बड़े खतरनाक हैं। वो भले वो जो सजा है वो कैद 1 सेकंड की क्यों ना हो, लेकिन उसका फिर असर ये होता है कि वो आर्टिकल 63 के तहत जिसको तौहीन अदालत की सजा हो जाए वो सजा कंप्लीट होने के 5 साल तक वो कोई भी मुंतखब अवामी वक्त रखने के लिए नायल हो जाता है। इन केस ऑफ यूसुफ रजा गिलानी, रिजा गिलानी साहब भी और जो 3 जो निहाल हाशमी साहब, जी। ये तलाल चौधरी और ठीक। अजीज, उनको भी यही हुआ था ठीक। कि उनको भी जो है उसके बाद 5 साल की जो नाअहलियत उसका सामना करना पड़ा। ठीक ठीक ठीक। शाह खबर साहब बहुत तफसील के साथ आपने वजाहत जाती है वैसे ये खान साहब जो है इतने ज्यादती है खान साहब के इतने साथ। पॉपुलर लीडर हैं, पॉपुलर लीडर हैं। इतनी देर चल के उन्हें जाना पड़ा अदालत गर्मी में, फिर वहां पे 2.5 घंटे बैठ के उन्होंने सुना और फिर कंपैरिजन उनका किससे होता रहा जिन्हें वो सियासत में अछूत समझते हैं, अपने बराबर नहीं समझते, निहाल चौधरी से, दानियाल अजीज, तलाल चौधरी के साथ कंपैरिजन होता रहा खान साहब का पूरा। तो वो हाँ। अच्छा वैसे एक चीज इंटरेस्टिंग थी नोट करने की कि खान साहब जब आज अदालत आए थे तो उनका बॉडी लैंग्वेज बड़ा तगड़ा किस्म का था, साथ फूली थी आज जैसे। लेकिन जब वापस जा रहे थे तो उनके कंधे भी झुके हुए थे, सर भी उनका झुका हुआ था, बड़े परेशान वो लग रहे थे। वो तो जाहिर नजर आ रही है एक चीज सामने, अब वो प्रेशर बढ़ा है कि अवाम की वो पॉपुलैरिटी सारा कुछ जो है पै जाओ खान साहब टक्कर के लोग सारा वो इतना लोगों ने अवाम भर भर के तो अब पीछे भी तगड़ा सकते हैं। तगड़ा बंदा होना चाहिए। अच्छा इस पे पॉलिटिकल डिबेट पे हम थोड़ा सा आगे चल के भी आते हैं। प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक देन विल कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। यासीन साहब सर आपसे मैं जानना चाहूंगी क्रिमिनल कंटेम्प्ट में और जुडिशियल कंटेम्प्ट में इसमें फर्क क्या होता है और क्या इमरान खान के वकील समझ नहीं सके होंगे कि ये क्रिमिनल कंटेम्प्ट है, जुडिशियल नहीं है? जहाँ तक इस वक्त की जो गुफ्तगू है उससे मैंने ये अंदाज़ा किया कि बाद दोस्तों का ख्याल ये है कि जो पॉपुलर लीडर होता है वो आइन से कोई बालातर है, कानून से बालातर है, ऐसा कहीं नहीं है। अदलिया का इदारा जो है वो कानून और आइन के मुताबिक फैसला करता है, यही नहीं देखता कि ये आदमी कितना अवाम में पॉपुलर है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो क्वेश्चन आप बार बार कर रही हैं, शाह खबर साहब ने भी वाज़ेह अल्फाज में कहा कि सिविल कंटेम्प्ट हो या क्रिमिनल कंटेम्प्ट हो, दोनों सूरतों में सजा ज्यादा से ज्यादा 6 महीने की। लेकिन अगर कोई आदमी गलती करता है और वो गलती में कोर्ट सिर्फ इस नतीजे पे पहुंचता है और वो सजा टिल द राइजिंग ऑफ कोर्ट पे करता है, तो तब भी उस आदमी को 5 साल के लिए नायल होना है। आइन के आर्टिकल 63A के मुताबिक वो निहाल हाशमी केस में, दानियाल अजीज में, तलाल चौधरी के केस में बिल्कुल तय हो चुका है। यही वजह है कि लार्जर बेंच ने वक्तन फक्तन इमरान खान साहब को ये कहा और उनके वकीलों को कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट हैं उनको पढ़ लें, आप उससे एग्जम्प्टेड नहीं। मुझे यूँ लगता है कि इमरान खान साहब या तो जानबूझ करके हमारे आइन को नहीं मानते, कानून को नहीं मानते, या उनकी नजरों में कानून और आइन से बढ़कर उनके ना है और ना पे वो कोई कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन माजी में मैंने ये देखा कि इमरान खान साहब ने किया, लेकिन वो बहुत जल्द यू टर्न पे देखा। जहाँ तक अदालतों के स्वादिष्ट इख्तियारात का तल्लुक है वो कभी भी खत्म नहीं होते, किसी भी स्टेज पे वो इस्तेमाल करने चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन उसकी भी एक लिमिट है।
عمران خان صاحب نے وہ لمٹ کراس کر لی اور آج لارجر بینچ متفقہ طور پر اس نتیجے پہ پہنچی ہے کہ ان کے خلاف کنٹمپٹ پروسیڈنگ ہونی چاہیے. یہی وجہ کہ 4 فروری کے لیے انہوں نے 22 ستمبر تک کا ٹائم ان کو دیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کوئی آدمی آئین سے اور قانون سے بالاتر ہے؟ میں سمجھتا نہیں. ہمارا آئین بالکل واضح طور پر کہتا ہے کہ پاکستان کے تمام لوگ ایکول رائٹ رکھتے ہیں. یہ کہہ دینا کہ یہ بہت پاپولر ہے، اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہونی چاہیے، میں ان چیزوں سے اتفاق نہیں کرتا. عدلیہ کا ادارہ ہو، الیکشن کمیشن کا ہو، یہ وہ آئینی ادارے ہیں جن کے پاس اختیارات ہیں اور وہ اپنے اختیارات استعمال کرنا چاہیے. ان کو بہت سنہری موقع دیا گیا 2 دفعہ، لیکن اویل نہیں کیا. کیوں ہم یہ بات بھول جاتے ہیں کہ آپ نے جلسہ عام میں ایک خاتون جج کا نام لے کر دھمکی دی اس کو. یہ کیا مناسب تھا ایک پرائم منسٹر، سابق پرائم منسٹر کے لیے؟ کیا ان کو یہ پتہ نہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے اور ان کی ٹیم نے جان بوجھ کر کے وہ موقع ضائع کر دیا. اور جہاں تک ان کے وکیلوں کا تعلق ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید وکیلوں نے ان کو سمجھایا ہو، لیکن ان کے پارٹی کے اندر لوگ ایسے موجود ہیں جو ان کو یہ کہتے ہیں کہ نہیں خان صاحب آپ کو ہیرو بننا تو ہیرو بنے، آپ کسی چیز کو ایکسیپٹ مت کریں. تو وہ گروپ ان پہ ہے جو ہے نا اثر انداز ہو رہا ہے، جو ان کو کہیں چلنے نہیں دے رہا. یا عمران خان صاحب بذات خود جو موقع کا جو کیس کی نوعیت ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ موقع انہوں نے مس کر دیے 2 دفعہ. تیسری دفعہ میں نہیں سمجھتا کہ ان کو کوئی موقع ملے گا. پروسیڈنگ ہوگی، نہال ہاشمی کو سزا ہوئی اور اس سے پہلے ماضی میں جو کیس ہیں، اور آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ بار بار کہتا ہے کہ ان ججمنٹ کو پڑھ کر آئیں. یہ بھی آپ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو کیا علاج ہے میرے نظر؟ پاپولرٹی کی بات کرتا ہے، بس سرکاسٹک بھی کوئی چیز تھی. یاسین صاحب نہیں، یاسین صاحب آپ کی بات پہ نہیں، میرے خیال ہے جنرلی کہ وہ شو کا حوالہ دے رہے تھے تو پاپولرٹی کا تو ہم تنزیہ کہہ رہے تھے کہ اتنے پاپولر ہیں، وہ نے شاید کچھ ہو کیا نہیں. یاسین صاحب میرے خیال ہے اس وقت یہ تو بڑا کلیئر ہے کہ کوئی بھی آئین سے بالاتر نہیں ہے، چاہے جتنا بھی پاپولر ہو. لیکن ایک چیز شروع ہو گئی شام سے، آپ نے دیکھا ہوگا ٹویٹر پہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب ٹرینڈ کر رہے ہیں. جی بالکل، ٹویٹس جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں ان کے خلاف، جو کہ انتہائی غیر مناسب، غیر اخلاقی چیز ہے. عامر خور صاحب، یہ اب ذرا پاپولرٹی کے ٹرینڈ پہ، پاپولرٹی ہے عمران خان کی نہیں ہے، مت ہے، ریالٹی ہے، اس پہ ذرا وضاحت کر دیجیے گا، اپنا انالیسس دے دیجیے گا. اور اگر عمران خان کو سزا ہو جاتی ہے، نااہلی ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد کیا عمران خان زیادہ پاپولر ہو جائیں گے، زیادہ خطرناک ہو جائیں گے، یا وہاں سے کوئی ڈاؤن فال عمران خان کا سٹارٹ ہو سکتا؟ دیکھیں غریدہ، سب سے بڑی پریشانی کی بات یہ ہے کہ ایک آدمی جو ملک کی ایک بڑی پارٹی کا لیڈر ہے اور وزیر اعظم رہا ہے، اسے یہ بیسک چیز پتہ نہیں تھی. قانون کا ایک بیسک جو ہے ڈکٹم وہ یہ ہے کہ اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مجھے پتہ نہیں تھا تو میں نے بات کر دی ہے. اور اس کے بعد پھر دوسری چیز کہ یہ تو بے پناہ جو ہے جلسوں میں کہتے رہے ہیں کہ پرانی جو سویلائزیشن ہے وہ اس لیے تباہ ہو گئی کہ وہاں بڑے آدمی کو سزا نہیں ملتی تھی، طاقتور کو سزا نہیں ملتی تھی. تو ہی ہیز ناؤ پریزنٹڈ ہمسیلف ایز اے پرسن جس کو نمبر 1 قانون کا پتہ نہیں تھا، نمبر 2 ان کی اپنی زبان کے اوپر کنٹرول نہیں ہے، تیسری یہ ہے کہ جو اگر غلطی کر دیں تو میرا خیال ہے اگر وہ معافی مانگ لیتے تو بڑے شخص ہوتے، لیکن وہ معافی مانگنے کے لیے تیار نہیں. ان کا خیال ہے کہ ان کی پرسٹیج سے ہی نیچے ہے کہ وہ عدالتوں سے معافی مانگے یا کسی اور سے معافی مانگے. تو یہ جو آپ نے سوال پوچھا کہ کیا ہوگا، دیکھیں اگر فرض کیا، مجھے نہیں پتا کہ کورٹ ان کے اوپر جو ہے یہ فرد جرم عائد کرنے کے بعد کیا فیصلہ سناتی ہے، لیکن اگر یہ فیصلہ جو ہے آ گیا کہ جی ٹل دا رائزنگ. عامر خوری صاحب، آپ کا اسکائپ کنیکشن دوبارہ ڈراپ ہو گیا، ری کنیکٹ کریں جی عامر خوری صاحب کو. سمر عباس صاحب، یہ واٹ نیکسٹ فار عمران خان، واٹ نیکسٹ فار پاکستان تحریک انصاف؟ اگر عمران خان کو سزا ہو جاتی ہے، نااہلی ہو جاتی ہے، پھر پی ٹی آئی آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی؟ دیکھیں ایک چیز تو ہے غریدہ کہ پاکستان تحریک انصاف ایک شخصی جماعت ہے، نظریاتی جماعت نہیں ہے. عمران خان صاحب کی شخصیت کے گرد گھومتی ہے پوری جماعت، اور خان صاحب بھی اقتدار ہے. اب ان کا ٹارگٹ ہے کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے کسی بھی طرح سے دوبارہ. حالانکہ اس وقت 4 فیڈریٹنگ یونٹس میں خان صاحب کی گورنمنٹ ہے، پنجاب میں ان کی گورنمنٹ ہے، کے پی میں ان کی گورنمنٹ ہے، آزاد کشمیر میں، جی بی میں، لیکن وہ صرف وزیر اعظم نہیں ہے تو اس لیے وہ ساری اسٹرگل کر رہے ہیں. تو اگر وزارت عظمیٰ والا کام بھی اگر 5 سال کے لیے چیپٹر کلوز ہو گیا تو شاید خان صاحب کی سیاست میں وہ گرم جوشی نہ رہے جو اس وقت نظر آ رہی ہے. سمجھتے ہیں تو وہ سارا ہی وزارت عظمیٰ کے لیے نا،
जब मुझे नजर आएगा मैं वजीर आजम नहीं होगा, कोई और बैठा होगा कुर्सी पे, तो शायद वो इतनी ज्यादा एफर्ट था पे। आमिर हौज साहब वापस आ चुके हैं। हौज साहब अपना जवाब मुकम्मल कीजिए अगर आप इस पे भी कुछ कमेंट करना चाह रहे हैं। आई थिंक मैं ये कह रहा था कि देखें, अगर वो 5 साल के लिए नाअहल हो जाते हैं तो एक तो उनके जो बाकी साथी है ना, ये छोड़ देंगे, ये 5 साल इंतजार नहीं करते रहेंगे। हाँ। वो कोई पीर साहब नहीं है। और दूसरी बड़ी बात ये है कि ये भी याद रखें कि उनकी जो उम्र है 5 साल के लिए अगर नाअहल हो जाते हैं तो उसमें वो 75 साल के होंगे। बहुत सारी चीजें जो है वो चेंज हो चुकी होती हैं। और दूसरा ये कि अगर आप टेंटेड लीडर हों तो फिर आपके साथ कोई खड़ा होगा या नहीं खड़ा होगा, ये वक्त बताएगा। लेकिन अगर उम्र की बात की जाए तो नवाज शरीफ साहब भी तो है ना, जो कि चौथी बार वजीर आजम बनने के लिए इस वक्त पर तोल रहे हैं, या कोशिश उनकी हो रही है, ख्वाहिश तो डेफिनेटली उनकी है। तो फिर हम इमरान खान को ये मार्जिन क्यों नहीं दे रहे? नहीं, मैं मार्जिन सारों को दे रहा हूँ। देखिए, हाँ। मेरी एक जब बात हुई थी नवाज शरीफ साहब से लंदन में, तो उन्होंने मेरे से पूछा कि आखिरी दफा जब वजीर आजम बने थे महातीर मोहम्मद, तो उनकी उम्र कितनी थी? मैं कह जी 91 साल। तो नवाज शरीफ साहब ने कहा फिर तो साढ़े को बड़ा टाइम है। लेकिन मसला ये है कि जो हमारे मुल्क की रियलिटी है, पॉलिटिकल रियलिटी, उसके अंदर ये तमाम लोग जो हैं ये अब देखें परफॉर्म कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। इनकी तो अभी ईगोज जो है वो एक दूसरे से फंसी हुई हैं। इनमें अवाम इनके लिए जो है वो सामने नहीं, और जो इसके बाद देख रहे हैं हम कि जो हाल हुआ है अवाम का इस वक्त, उस वक्त इन लोगों की अपनी ईगोज, इनका अपना इंटरेस्ट जो है वो। ठीक है, प्रोग्राम का टाइम भी खत्म हो चुका है। सॉरी आमिर खौज साहब, आपको कट इन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपके एनालिसिस के लिए। समर अब्बास साहब, आपकी भी बेहतरीन एनालिसिस की बहुत शुक्रिया। यासीन आजाद साहब, आपकी कानून रहनुमाई। शाह खबर साहब की, आरिफ चौधरी साहब, सबका बहुत शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you inshallah on Monday. Allah Hafiz।